अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं काशिफ रफीक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम हर जाविये से। इंतखाबी अमल तेजी से अपनी मंतकी अंजाम की तरफ बढ़ रहा है और बहुत सारे सियासी अकाबरीन के कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए थे, लेकिन अपीलों में जाकर बहुत सारे लोगों के कागजात नामजदगी जो है वो मुकम्मल हो गए और तस्लीम कर लिए गए, मंजूर हो गए। जिनमें मेजर नाम बात करें तो एजाजुल हक साहब है, शेख रशीद साहब है और अख्तर जान मेंगल को भी इलेक्शन लड़ने की इजाज़त मिल गई है। दीगर जो अकाबरीन है उनके या तो आरोज के खिलाफ जो अपीलें हैं वो उन पर नोटिस जारी हुए हैं या एतराज़ात हैं जिनको दूर किया जा रहा है और वो भी आहिस्ता आहिस्ता उनका फैसला भी सामने आ जाएगा। बहरहाल इस मामले को 10 जनवरी तक कंक्लूड होना है और उसके बाद हतमी लिस्ट आएगी और फिर जो इंतखाबी निशानात हैं वो अलॉट किए जाएंगे। दूसरी जानिब बल्ला जो है वो दर्द सर बना नजर आता है। इलेक्शन कमीशन कहता है कि बल्ला नहीं होना चाहिए। इलेक्शन कमीशन ने इंट्रा पार्टी इंतखाबात को कलअदम करार दिया। पीटीआई उसको पेशावर हाई कोर्ट ले गई, वहां से उन्हें हुक्म इम्तनाई मिला। इलेक्शन कमीशन की रिव्यू पिटीशन हुई, उसमें फिर बल्ला एक दफा उनसे छिन गया और अब तहरीक इंसाफ ने फाइनली सुप्रीम कोर्ट चली गई है और उनकी दरखास्त जो है दायर हो गई है और उसको नंबर भी अलॉट हो गया है। अब देखना यह है कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो कब इस केस की हेयरिंग करती है और फाइनली सुप्रीम कोर्ट से तहरीक इंसाफ को रिलीफ मिलता है या इलेक्शन कमीशन का फैसला मेंटेन किया जाता है। और अगर इलेक्शन कमीशन का फैसला मेंटेन होता है और तहरीक इंसाफ को रिलीफ नहीं मिलता तो तहरीक इंसाफ को दो तरह के नुकसान होंगे। एक ये कि वो टिकट अनाउंस नहीं कर सकेंगे और उनके जो उम्मीदवार हैं वो आजाद इलेक्शन लड़ेंगे, जबकि दूसरी जानिब जो खवातीन की मखसूस नशिस्तें हैं, अकलियतों की मखसूस नशिस्तें हैं, उससे भी तहरीक इंसाफ को शायद हाथ धोना पड़ेगा। और तीसरा जो एप्रीहेंशन चेयरमैन तहरीक इंसाफ की तरफ से सामने आई वो भी ये थी कि अगर आजाद उम्मीदवार इलेक्शन लड़ेंगे तो वो आजाद उम्मीदवार जो है उनको वो किसी भी जमात का हिस्सा बन सकते हैं। उनको डिसिप्लिन में रखना बहरहाल एक महाल और टफ जॉब होगा। इसके हवाले से क्या हमारे अकाबरीन कहते हैं, हमारे पैनलिस्ट क्या कहते हैं, उस पर भी गुफ्तगू करेंगे। दूसरी जानब बिलावल भुट्टो जरदारी जो अपनी इलेक्शन मुहिम चला रहे हैं, उन्होंने नए साल के अंदर भी जलसों का ऐलान कर दिया। वो कहते हैं तन्ने तनहा डट कर इलेक्शन लड़ेंगे, लाहौर हो या लाड़काना हो, पीपल्स पार्टी इलेक्शन लड़ेगी और टफ टाइम देगी। और ये भी शुनीद है कि जो पीपल्स पार्टी और उन्होंने कैलकुलेटिवली अपनी जो नशिस्तें कौमी असम्बली की उनको भी मार्क कर लिया है कि वो किस हद तक कौमी असम्बली की नशिस्तें जीतेंगे, जबकि जरदारी साहब ने मुल्तान में पड़ाव डाल लिया और जनूबी पंजाब की जो नशिस्तें हैं उसके हवाले से गुफ्तगू होगी, उसके हवाले से टिकट्स का फैसला होगा। और यह भी तवक्को की जा रही है कि जो आजाद उम्मीदवार मैदान में आएंगे उनके साथ भी जरदारी साहब दर पर्दा कोई ना कोई गुफ्तगू करेंगे। पीपल्स पार्टी की स्ट्रेटजी क्या होगी, क्या पीपल्स पार्टी टफ टाइम दे पाएगी या नहीं, इसके ऊपर भी गुफ्तगू करेंगे। बड़ा एक इंपॉर्टेंट केस सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है ताहयात नाअहली के हवाले से। ताहयात नाअहली का जो केस है उसको किसी एक सियासी जमात को रिलीफ देने के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं समझता हूं नहीं लेना चाहिए। मेरी जाती राय यह है कि बुनियादी तौर पर इसमें जो इशू है वो आरोज के लिए है कि अगर 5 रुकनी सुप्रीम कोर्ट के जजेस के फैसले को देखा जाए जिन्होंने ताहयात नाअहली को का फैसला दिया था, तो फिर आरोज उनके डॉक्यूमेंट्स कैसे मंजूर करें। दूसरी जानिब पार्लिमान ने उसमें तरमीम की और पार्लिमान ने तरमीम करने के बाद उसको ताहयात नाअहली को 5 साल के ड्यूरेशन के लिए रख दिया। अब देखना यह है कि सुप्रीम कोर्ट का 7 रुकनी बेंच इस पर क्या फैसला करता है कि ताहयात नाअहली ताहयात होगी, 5 साल के लिए होगी, पार्लिमान जीतेगा या जो सुप्रीम कोर्ट का 5 रुकनी साहब का फैसला था वो जीतेगा। इसके ऊपर भी डेलिब्रेशंस होंगी और इसके ऊपर भी केस की समाअत चल रही है और कल सुबह दोबारा इस पर समाअत होगी और ये तवक्को की जा रही है कल सुप्रीम कोर्ट इसके ऊपर कोई ना कोई हतमी सूरत इख्तियार कर लेगी। ये जरूरी इसलिए है कि अगर आप 5 साल का पीरियड रखते हैं तो फिर तो नवाज शरीफ साहब और जंगीर तरीन साहब के कागजात नामजदगी मंजूर होना दुरुस्त है और वो इलेक्शन के लिए अहल है। और अगर सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी जो बेंच है जिसे ताहयात नाअहल किया था, अगर उनके फैसले को सामने रखे तो फिर ये शख्सियात इलेक्शन लड़ने के लिए अहल नहीं होंगी। इसलिए ये फैसला बड़ा ही पर्टिनेंट फैसला है और इसके जो इसके रद्द अमल होगा, जो इसके फैसले के मुहर्रिकात होंगे वो देखने के काबिल हैं। जबकि हाई कोर्ट में नैब ने यह भी कहा है कि जो नैबज़दा शख्सियात हैं वो 5 साल की नाअहली नहीं, उनको 10 साल की नाअहली पे रखा जाए कि 5 साल की वो सजा काटने के बाद दोबारा इलेक्शन लड़ने के अहल ना हो सके। इन तमाम सूरत हाल पे इन तमाम मौज़ूआत पर गुफ्तगू होगी और गुफ्तगू का बाकायदा आगाज करेंगे। एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू शुरू करने से पहले अपने मेहमानों का तारुफ करवाता चलो। उज़्मा कारदार साहिबा मुस्लिम लीग नून से हमारे साथ होंगी, सादिया जवेद साहिबा पीपल्स पार्टी से हमारे साथ होंगी, डॉक्टर फौजिया हमीद एमक्यूएम को रिप्रेजेंट कर रही है हमारे साथ होंगी, लाल चंद मल्ली साहब तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं हमारे साथ होंगे। उज़्मा कारदार साहिबा, मैं आपकी तरफ आऊँगा। तहरीक इंसाफ का जो इंतखाबी निशान है, गो कि आपकी माजी की वाबस्तगी भी तहरीक इंसाफ से रही और आप चंद उन खवातीन में थी जिन्होंने उस वक्त जिस वक्त तहरीक इंसाफ अपने जोबन पे थी आपने उनको छोड़ा। ये जो तहरीक इंसाफ का मामला है बल्ले
بلے کا نشان کا معاملہ ہے، یہ کیا دیکھ رہی ہیں کہ بلے کے نشان کے اوپر تحریک انصاف اتنی پوزیسو ہوئی نظر آتی ہے، کیا بلے کا نشان ان کو میسر آ جائے گا؟ جی بہت شکریہ کاشف، آپ نے مجھے انوائٹ کیا۔ دیکھیں میرے خیال میں یہ تحریک انصاف نے اپنے پاؤں پہ خود کلہاڑی ماری ہے۔ ان کو موقع دیا گیا تھا، الیکشن کمیشن نے کہا تھا کہ آپ اپنا انٹرا پارٹی الیکشن کرا دیں، انہوں نے اپنے آئین کو فالو نہیں کیا، اپنے خود لوگوں کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں دیا، ان کے اپنے ممبران جو تھے ان کو کاغذات تک نہیں دیے، اور وہ بالکل ایک خانہ پوری کر کے تو انہوں نے کہا جی ہم نے انٹرا پارٹی الیکشن کرا دیے ہیں۔ اب وہ پورے 5 ممبر بینچ جو ہیں وہ کوئی بچے تو نہیں ہیں، ان کو بھی نظر آ رہا تھا کہ یہ بالکل ایک شیم قسم کی انہوں نے انٹرا پارٹی الیکشن کرائی ہے۔ تو انہوں نے آ بیل مجھے مار، یہ تو پھر انہوں نے خود اس طرح کیا ہے نا۔ ان کو چاہیے تھا کہ تھوڑا سا ایک قاعدے قانون اپنے ہی کم از کم آئین کے مطابق انٹرا پارٹی الیکشن کرا دیتے تو آج ان کو یہ دن نہ دیکھنا پڑتا۔ اور پھر یہ بھاگے بھاگے چلے گئے پشاور ہائی کورٹ، اور وہاں پہ بھی میرٹ کے خلاف ایک فیصلہ سنگل بینچ نے جو دیا وہ بغیر الیکشن کمیشن کو سنے تو وہ کتنے دیر تک قائم رہ سکتا تھا، وہ بھی ختم ہو گیا۔ تو میرے خیال میں اس میں کسی کا کوئی قصور نہیں ہے، سب ان کا اپنا قصور ہے۔ ابھی یہ رونا پیٹنا انہوں نے مچایا ہوا ہے کہ جی ہمیں الیکشن میں لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی ہے، تو آپ اپنی پارٹی میں تو لوگوں کو لیول پلینگ فیلڈ دے دیں۔ وہ بھی بیچارے جو ہیں چاہتے ہیں کہ ان کے ساتھ انصاف ہو اور ان کو بھی موقع ملے انٹرا پارٹی الیکشن میں حصہ لینے کا۔ تو یہ سچویشن ہے ساری۔ کیا دیکھ رہی ہیں کہ سپریم کورٹ سے ریلیف مل سکتا ہے؟ آپ کی کیا اسیسمنٹ کیا ہے؟ اور بطور پولیٹیکل ورکر آپ سمجھتے ہیں کہ بلے کا نشان تحریک انصاف کو دینا چاہیے؟ دیکھیں میں تو اس معاملے میں کوئی رائے اس لیے نہیں رکھتی ہوں کیونکہ ہم سیاسی لوگ ہیں، اور ہر پارٹی کو حق پہنچتا ہے کہ وہ ایک ان کو نشان ملے، لیکن انہوں نے کوئی قواعد ہوتے ہیں، کوئی ضوابط ہوتے ہیں۔ ساری پارٹیز جو ہیں وہ الیکشن ایکٹ کے مطابق، ان کو 2017 کا جو ایکٹ ہے اس کے مطابق ان کو اپنا سسٹم جو ہے رکھنا پڑتا ہے۔ اب سپریم کورٹ یہ جو گئے ہیں تو ظاہر ہے سپریم کورٹ الیکشن کمیشن کو بلائیں گے اور وہ ان سے پوچھیں گے کہ آپ نے یہ فیصلہ کیوں دیا۔ الیکشن کمیشن جو ہے وہ اپنے دلائل دیں گے، اور جن میں بڑا وزن ہے میرے خیال میں۔ سو آگے دیکھیں پھر کیا ہوتا ہے۔ ہم نہیں چاہتے کہ ان سے لیا جائے نشان، لیکن انہوں نے خود اپنے پاؤں پہ، میں نے آپ کو بتایا نا، کلہاڑی ماری۔ آپ دیکھیں 2019 میں سینٹ کی الیکشن تھی تو نون لیگ کے ساتھ کیا کیا تھا، ان کا نشان بھی لے لیا تھا، اور یہ بھی کہا تھا کہ جی جو میاں محمد نواز شریف ہیں یہ کوئی ٹکٹوں کا فیصلہ بھی نہیں کر سکتے ہیں، یہ بالکل علیحدہ ہو جائیں اس سارے سسٹم سے۔ تو ہم نے تو کوئی چیخو پکار نہیں سنی تھی وہاں پہ اس وقت۔ انہوں نے اسی طرح سے الیکشن لڑی بغیر اپنے نشان کے۔ میرے خیال میں پیپلز پارٹی سے بھی ایک دفعہ نشان لے لیا گیا تھا، ان کے پاس پہلے تلوار تھی بعد میں تیر۔ تو ٹھیک ہے، تھوڑا سا اپنے آپ کو قائم رکھیں، حوصلہ رکھیں۔ اگر مشکل وقت ہے تو انہوں نے خود اپنے اوپر یہ مشکل وقت لے کے آئے ہیں، دوسرے کو کیوں یہ اداروں کی عزت اور تکریم کرنا جو ہے بہت لازم ہے۔ ہم جب 20 سیٹ ہوئے تھے تب تو انہوں نے بڑی واہ واہ کی تھی، اور یہی الیکشن کمیشن تھا جس کی واہ واہ کی تھی۔ آج اگر اسی الیکشن کمیشن نے ایک فیصلہ دیا ہے تو اس کو بھی منظور کریں، اب اس پہ تبرے کیوں بھیج رہے ہیں؟ آج میں تو بڑی حیران ہوں، مجھے بڑی شرمندگی ہوئی۔ میں نے دیکھا کہ بانی پی ٹی آئی جو ہے وہ نکلے ہیں، اور وہ پھر سے وہ الیکشن کمیشن کے جتنے لوگ ہیں ان کو جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ میں آرٹیکل 6 آپ پہ لگا دوں گا، جب میں پاور میں آؤں گا تو میں دیکھتا ہوں آپ کو کون بچائے گا۔ یعنی کہ کمال ہو گئی ہے، کمال ہی ہو گئی، یعنی کہ یہ انہوں نے کوئی سبق نہیں سیکھا ابھی تک۔ ٹھیک ہو گیا۔ لال چند ملی صاحب، آپ نے گفتگو سنی عظمیٰ صاحبہ کی بھی، یہ بتائیے کہ تحریک انصاف کے جو بلے کا نشان ہے وہ ایسے لگتا ہے جیسے درد سرد بنا ہوا ہے۔ بلے کا نشان جہاں تک ہونا تحریک انصاف کے لیے ضروری ہے، نہ ہونا کس کے لیے ضروری ہے، اس پہ کیا کہیں گے؟ کاشف دیکھیں، یہ جو جماعتیں ہیں جو پی ڈی ایم اور اتحادی حکومت کی ماضی میں، یہ خوفزدہ ہیں۔ ان کو ڈر ہے کہ عمران خان کو اگر لیول پلے ملی، اگر بلے کا نشان ملا تو ان کی جو ہے ضمانتیں ضبط ہو جائیں گی۔ آج تک میری بہنیں بہت تیز بول رہی تھی، لیکن وہ جب سے واپس آئے ہیں تو ابھی تک ایک کارنر میٹنگ نہیں کر پائے ہیں۔
کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ عوام کا رخ کس طرف ہے اور عوام کیا چاہتے ہیں. یہ ساری جماعتیں مل کر، جیسے آپ نے اپنے انٹرو میں کہا کہ بلاول بھٹو صاحب وہ جلسے کر رہے ہیں یا کارنر میٹنگ کر رہے ہیں، ان سب پولیٹیکل پارٹیز کو کھلا میدان دیا گیا ہے اور کھلاڑی کو کہتے ہیں کہ تمہارا ہم بیٹ لے لیں گے، تم جا کے رن سے بناؤ، تم جا کے رنز بناؤ، تم جا کے میچ جیت کے دکھاؤ. جو شروع سے ہی ایک صرف یہ نشان کی بات نہیں ہے، ہماری پوری قیادت کو جیل میں ڈال دیا گیا ہے، ہمارے لوگوں کو اغوا کیا گیا، ہمارے لوگوں کے گھروں میں داخل ہو کے ان کے گھر توڑے گئے، انسانی حقوق کی شدید ترین وائلیشن ہوئی، اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کاغذات چھینے گئے، پروفیسر سیکرڈر کو اغوا کیا گیا اور اس کا نوٹس لیا اور ان کو کہا الیکشن کمیشن کو کہ آپ ان کو لیول پلینگ فیلڈ دیں. اور الیکشن کمیشن، چلے آپ ان کو مان لیں کہ ایک آئینی ادارہ ہے، اس آئینی ادارے نے ایک فیصلہ دیا، وہ فیصلہ یہ دیا کہ ہم آپ کو انتخابی نشان نہیں دیتے. کیا ان کا یہ بھی فرض ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے پیچھے وہ آخری حد تک لگا رہے گا، پیچھے بھاگتا رہے گا؟ کون بھگا رہا ہے ان کو؟ کیوں جا رہے ہیں وہ بار بار؟ انہوں نے اپنا فیصلہ دیا تو پشاور ہائی کورٹ جانے کی ان کو کیا ضرورت تھی؟ ایک فیصلہ پشاور ہائی کورٹ کا آیا تو اس کے فیصلے کے خلاف وہ چلے گئے. ہم یقینی طور پر ابھی سپریم کورٹ میں ہمیں ہے کہ ہمیں انتخابی جو نشان ہے وہ الاٹ کیا جائے. اور اگر سپریم کورٹ کی سب سے بڑی جماعت اس کو اگر شہباز شریف کے کہنے پہ، نواز شریف کے کہنے پہ، مولانا صاحب کے کہنے پہ، بلاول صاحب کے کہنے پہ اگر بار رکھنا ہے، بے شک کورٹ کا حکم تو سر آنکھوں پہ ہوگا، اس سے ہم لڑائی نہیں کر سکتے. لیکن الیکشن کمیشن کو اس سارے معاملے میں پارٹی نہیں بننا چاہیے تھا. اب پورا ملک دیکھ رہا ہے، پوری قوم دیکھ رہی ہے کہ سنگل آؤٹ ٹھیک ہو کر گیا. کے 175 پاکستان تحریک انصاف کو تعصب اور انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا. ڈاکٹر فوزیہ حمید صاحبہ، بلے کا نشان جو ہے کبھی آ رہا ہے کبھی جا رہا ہے. گو کہ تحریک انصاف اس معاملے میں پوزیسیور ہونا بھی چاہیے کہ ان کی خواتین کی نشستیں کمپرومائز ہو جائیں گی، اقلیتی کی نشستیں کمپرومائز ہو جائیں گی. بطور پولیٹیکل ایکٹیوسٹ آپ کیسے دیکھ رہی ہیں کہ یہ جو سارا معاملہ ہے، اگر الیکشن کمیشن ایک آئینی ادارہ ہے تو اس کے فیصلے کو تسلیم نہیں کیا جاتا اور اس کی جوریسڈکشن اسلام آباد ہے، اس کو پشاور میں چیلنج کیا جاتا ہے، اس ساری صورتحال پہ کیا کومنٹ کریں گی؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو کاشف بہت شکریہ مجھے مدعو کرنے کا. دیکھیں کاشف، پاکستان میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہر پاکستانی شہری کو سیاست کرنے کا حق حاصل ہے، اور وہ تمام جمہوری پولیٹیکل پارٹیز ان کو سیاست کرنے کا حق حاصل ہے. لیکن وہ پارٹیز جو کہ پولیٹیکل پارٹیز تو ہیں لیکن ان کے رویے ڈیموکریٹک نہیں ہیں، میرے خیال میں سب سے پہلے تو وہ اپنے رویوں میں لچک لے کے آئیں اور اپنے رویوں میں ڈیموکریسی لے کے آئیں، تبھی وہ جو ہیں وہ اس ڈیموکریٹک پروسیس کا حصہ بن سکتے ہیں. نمبر 1. دوسری بات، جب ہم پی ٹی آئی کی بات کرتے ہیں تو میں ہمیشہ سے یہ بات کہتی رہی ہوں کہ اس کو میں پولیٹیکل پارٹی تو کبھی میں نے تسلیم کیا ہی نہیں ہے. یہ ایک چٹ چیٹ گروپ رہا ہے، اور ایک کچھ بچے، کچھ لڑکے وہ آ گئے، گلی کی نکڑ پہ بیٹھے ہوئے تھے، وہ آ گئے جن کو یہ نہیں پتہ کہ وہ جو یہ حرکتیں کر رہے تھے اس کا آؤٹ کم کتنا جو ہے اسٹرانگ ہو سکتا ہے. اور آپ نے یہ دیکھا کہ جو ان کے فیصلے تھے، جو ان کی حرکتیں تھیں، جو ان کے سٹیپس تھے، وہ کس طرح سے اس کی ملک کی معیشت کو انہوں نے نقصان پہنچایا. اور خاص طور پہ جب 9 مئی کا جو ایک اتنا بڑا واقعہ ہوا تو وہ ہم سب کے جو ہے میں سمجھتی ہوں کہ ہم آنکھیں جو ہے اکش بار ہوئیں اس دن. جب ہم ان کی ایک پولیٹیکل پارٹی کو دیکھتے ہیں تو کہیں بھی ڈیموکریسی ہمیں نظر نہیں آتی. تو وہی ہوا
کہ جب الیکشن کی بات ہوئی، انٹرا پارٹی الیکشن کی بات ہوئی، تو جب چونکہ ڈیموکریسی ہے ہی نہیں تو وہ ڈیموکریسی کیسے ہوتی، اور پھر الیکشن میں کیسے ڈیموکریسی یہ کرتے؟ وہی انہوں نے وہ پیپرز پہ ایک الیکشن کر دیا، اور وہی تھا کہ الیکشن کمیشن نے اس کو نل اینڈ وائڈ کیا۔ تو کرنا تو یہ چاہیے تھا کہ بجائے یہ کہ یہ جا کے اس کے جو فیصلے کو چیلنج کرتے، یہ دوبارہ سے اس چیز کو ٹھیک کرتے۔ انہوں نے نہیں کیا، کیونکہ دیکھیں ان کا جو لیڈر ہے اس کے اندر لچک نہیں ہے۔ لیڈر کو بجائے یہ کہ اپنے رویے کو ٹھیک کریں، یہ اس نے دو پہ لگا دیا نا، ساری چیز کو دو پہ لگا دیا۔ رویے کو لچک پہ لے کے آتا اور چیز کو ٹھیک کرتا، اس نے نہیں کیا۔ اس نے کہا نہیں، اس نے جا کے اپنے اس کو چیلنج کیا۔ اب وہ چیلنج پہ پوری پارٹی جو ہے وہ سفر کر رہی ہے، اور میں ایز اے پولیٹیکل ایکٹیوسٹ میں یہ بالکل یہ بات کہوں گی کہ اس سے نقصان ہو رہا ہے، اس سے جو پولیٹکس ہے اس کو نقصان پہنچ رہا ہے، پولیٹیکل ایکٹیوسٹ کو نقصان پہنچ رہا ہے، سیاست کی ساخت کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ سعدیہ جاوید صاحبہ، کیا آپ بھی اس بات سے اتفاق کرتی ہیں کہ تحریک انصاف کا جو عمل ہے اس سے سیاست کو نقصان پہنچ رہا ہے، سیاستدانوں کو نقصان پہنچ رہا ہے، اور بلے کا نشان جو ہے وہ ایسے لگتا ہے جیسے تحریک انصاف تو بہرحال اس میں پوزیسو ہونا چاہیے، ان کا نشان ہے، اس میں انہوں نے حکومت بنائی، الیکشن لڑا، لیکن اگر بلے کا نشان چھن جاتا ہے، سپریم کورٹ سے بھی اگر انہیں ریلیف نہیں ملتا، تو سب سے بڑا بینیفیشری آپ کس کو دیکھ رہی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت بہت شکریہ۔ دیکھیں، یہ تو بات کوئی پولیٹیکل فورس پاکستان کی اس بات سے انکار نہیں کر سکتی کہ جو پی ٹی آئی نے طرز سیاست اپنایا اپنے 2013 کے بعد سے، جو عمران خان جس طرز سیاست کو سامنے لے کے آئے، اس سے پاکستان کو نقصان ہوا، پاکستان کے امیج کو نقصان ہوا، پاکستان کی سیاست دانوں کو نقصان ہوا، اور پاکستان کے معاشرے کو نقصان ہوا۔ اس سے تو کوئی انکار نہیں ہے۔ جو زبان استعمال کرنے کا رواج ڈالا گیا، سوشل میڈیا پہ جس طرح لوگوں کی ٹرولنگ کی گئی، اس کی مثال نہیں ملتی۔ اس سے پاکستان میں سیاست دانوں کو، اداروں کو، سب کو نقصان ہوا ہے۔ اچھا، جہاں تک یہ بات رہی کہ جی بلا، دیکھیں ہر پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ یہ عمل ہوا ہے۔ سب سے پہلے پیپلز ٹھیک ہے، پارٹی اس کی وکٹم رہی ہے، سب سے پہلے ہم وکٹم بنے تھے جب تلوار کا نشان الیکشن کمیشن کے ان نشانوں کی فہرست سے ہٹا دیا گیا تھا، اور پھر ہمیں تلوار کے بعد ہمیں تیر ملا، ہم نے تیر۔ اگر لوگوں کو یاد ہو تو مسلم لیگ کا اصل نشان سائیکل تھا، بعد میں شیر ملا تھا۔ اسی طرح یہ پولیٹیکل پارٹیز، لیکن سعدیہ صاحبہ، تحریک انصاف بھی یہ کہتی ہے کہ انہیں بھی کوئی متبادل نشان دے دیجیے، لیکن نشان تو دیجیے، یہاں پہ تو نشان ملتا نظر نہیں آ رہا متبادل بھی۔ دیکھیں بات وہی ہے نا کہ کیونکہ ان کو ہر کام میں ان کی سوچ، ان کی فہم پی ٹی آئی کی، اس سے تو میں اتفاق کر ہی نہیں سکتی۔ میرا خیال سے کوئی بھی ذی شعور پولیٹیکل ورکر نہیں اتفاق کرے گا۔ ان کے انٹرا پارٹی الیکشن ہمیشہ سے سوالیہ نشان رہے ہیں، اس دفعہ کی بات نہیں ہے۔ پچھلی دفعہ اگر آپ کو یاد ہو جو ہوئے تھے، جس میں وہ نورانی صاحب کو بعد میں کمیشن بنایا گیا تھا، اور وہ بھی انہوں نے خود ہی وہ نل اینڈ وائٹ کیے تھے عمران خان نے۔ اس سے پہلے والے بھی جو الیکشن تھے، تو ان کے انٹرا پارٹی الیکشن اس دفعہ سوالیہ نشان نہیں ہے، کیونکہ یہ پہلے لاڈلے تھے تو یہ غلطی کرتے تھے تو اس کی پردہ پوشی کی جاتی تھی۔ اس دفعہ وہ پردہ پوشی نہیں ہو رہی ہے، تو غلطی ان کی اپنی ہے۔ جہاں تک یہ بات ہے کہ ان کو وہ کورٹ گئے ہیں، سپریم کورٹ، ایک تو الیکشن کمیشن ایک اٹانمس باڈی ہے، ہر چیز کا فیصلہ پولیٹیکل فورس کو لینے کے لیے سپریم کورٹ جانا پڑ رہا ہے۔ الیکشن کمیشن کو شیڈیول بھی، اس ملک میں الیکشن کا شیڈیول بھی
इलेक्शन का लेकिन शेड्यूल लेकिन सादिया साहिबा लेकिन सादिया साहिबा देखें, ये क्रेडिट तो तहरीक इंसाफ को जाता है कि उन्होंने इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाए, पैनल खड़े किए, और इंट्रा पार्टी इलेक्शन आज डिबेट का हिस्सा है जिसके ऊपर तहरीक इंसाफ जमात जो है वो नहीं अपना निशान का दिफा कर पा रही। बाकी जो दीगर सियासी जमातें हैं उनके इंट्रा पार्टी इलेक्शन तो उस तरीके से होते ही नहीं है, बस बैठ के नॉमिनेशंस की और एक रूटीन का प्रोसेस हुआ। वहां पे कोई ऐसा डेमोक्रेटिक सिस्टम तो हमें नजर नहीं आता पीपल्स पार्टी या दीगर जमातों में भी। देखें, बिल्कुल आपकी जी बात सही है कि उस तरह पाकिस्तान में अभी तक पॉलिटिकल पार्टीज में इंट्रा पार्टी इलेक्शंस नहीं होते जैसे होने चाहिए, जो हमारे आइन में लिखा है या हमारे कानून में लिखा है। लेकिन जो यहाँ हुआ वो ऐसा भी कहीं नहीं होता। अब देखिए ना, ठीक हो मैं गया। आपसे यही अभी अभी बोल रही हूँ कि हर काम के लिए हमें जस्टिस फाइज ईसा का दरवाजा खटखटाना है। इलेक्शन कमीशन को हर फैसले का जवाब लेने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के सामने खड़ा होना है। इससे भी मुल्क को नुकसान हो रहा है, इससे भी ठीक हो आपके गया। एक ठीक हो इदारे गया। को नुकसान हो रहा है। आईनी इदारा इलेक्शन ठीक हो कमीशन गया। है, उसको नुकसान हो रहा है। ठीक हो गया। ठीक हो गया। ठीक हो गया। नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, हमारे साथ रहिए, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। लालचंद मल्ली साहब, आपकी जो मेजर लीडरशिप थी तहरीक इंसाफ की, उनके कागजात नामजदगी मुस्तरद हो गए। वो कि अब अपीलों का प्रोसेस जारी है और उसमें कुछ ना कुछ लोग जो है वो क्लियर होते जा रहे हैं और उनके कागजात नामजदगी मंजूर होने का उम्मीद भी है और सिलसिला जारी है। इस सारे प्रोसेस पे क्या कमेंट करेंगे? जी, मैं उसमें जरूर कमेंट करूंगा, लेकिन ये मेरी बहनें जिस तरह मेरी पार्टी की इलेक्शन पे सवाल उठा रही है, तो मैं उसका रिप्लाई करना जी जी। चाहूंगा। देखिए, सबसे ज्यादा तो इस पे शोर मचाया जा रहा है, मैंने कहा शहबाज शरीफ ने भी मचाया है, लेकिन ये वो पार्टी है जो अपने घर से बाहर कोई भी ओहदा देने के लिए तैयार नहीं होती। अगर शहबाज शरीफ प्रेसिडेंट ठीक। बनते हैं तो चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज बनती हैं, शहबाज शरीफ का बेटा जो है वजीर आला बन जाता है, और नवाज शरीफ जो है पैटर्न बन जाते हैं। इनके घर से कभी बात भाग के देखा तक नहीं है। पीपल्स पार्टी बहुत बड़ी पार्टी है, लेकिन ये किसी को भूलना नहीं चाहिए कि जो वक्त सामने आई थी, जो बिल सामने आई थी, और एक पर्ची के नतीजे में जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो साहब जो है वो चेयरमैन और को चेयरमैन बन गए, उन्होंने कोई इलेक्शन नहीं कराया था। और अगर जो बात ये बता रहे हैं कि ये क्या वो क्या, तो ये सारी चीजें एक नॉर्मल कोर्ट में थ्रू एविडेंस आती हैं, ये टीवी पे बैठ के डिसाइड नहीं किया जा सकता। और सबसे अहम बात ये है बिल्कुल ठीक। कि बिल्कुल ठीक। पे बात देखिए, बात ये है कि कहीं नो मैं का इल्जाम लगाया जाता है, कभी इंट्रा पार्टी इलेक्शन ठीक नहीं कराने का कहा जा रहा है, कभी कह रहा है कि हम हमारी परफॉर्मेंस का हमसे सवाल होते हैं। तो भाई, जो भी हमारी सिचुएशन है, आप हमारे साथ इलेक्शन लड़ें, ये फैसला पाकिस्तान की कौम को, पाकिस्तान की आवाम को करने दें, क्योंकि बेहतरीन तरीका ये है किसी की परफॉर्मेंस जांचने का, किसी नीयत जांचने का, किसी की मकबूलियत जांचने का, कि वो इलेक्शन में आए और मुकाबला करें। लेकिन ये मुकाबला करने के लिए तैयार नहीं है। ये आवाम से ये तो चाहते हैं कि इलेक्शन हो, और ये ताकतवर कुत्तों की तरफ देख रहे हैं कि हमें इतनी सीटें चाहिए, इतनी सीटें चाहिए। उनको आवाम पे इस किस्म का कोई भरोसा नहीं है। अब जो बात की आपने फॉर्म्स की, नॉमिनेशन फॉर्म्स की बहाली की या मुस्तरद होने की, तो काशिफ बात ये है कि जी जी। बुनियादी तौर पर पाकिस्तान के इंसाफ के उम्मीदवारों को लिटिगेशन में, क्योंकि अब वो टाइम है कि उनको घर घर जाना है, एक इलेक्शन कैंपेन करनी है। ये उनको भी पता था, रिटर्निंग ऑफिसर्स को भी, कि ये फॉर्म जो है, या सरकार को पता था अल्टीमेटली कोर्ट से बहाल हो जाने हैं। लेकिन देखिए, टाइम, एनर्जी, आपके आपके पैसा, वो इनको जाया करना है। और आप देख रहे हैं कल जरताज गुल साहिबा अगर वो पिशावर हाई कोर्ट गई हैं, तो उनके पीछे पूरी रियासती मशीनरी जो है आपको रोड पे उनको गिरफ्तार करने के लिए नजर आई है। आज शबीब कुरैशी साहब को हाई कोर्ट से गिरफ्तार किया गया है। तो ये जो धंधनाते घूम रहे हैं, इनको ठीक हो मुकम्मल गया। इजाजत है कि आप चाहे वर्क करें, ठीक। कैंपेन करें, जलसे करें, लेकिन ये उसके बावजूद डरते हैं, क्योंकि इमरान खान का नजरिया पाकिस्तान की कौम में सरायत कर चुका है, और ये कौम किसी ठीक सूरत हो नहीं गया। मानेगी।
कभी कबूल नहीं करेगी और हकीकी आज़ादी के लिए अपनी जदोजहद कायम रखेगी। ठीक हो गया। सादिया जावेद साहिबा, बिलावल भुट्टो साहब तने तना कैंपेन चला रहे हैं और अब तो उन्होंने ऐलान कर दिया कि 2024 का इलेक्शन डट कर लड़ेंगे, लाहौर से भी इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं। क्या वजह है कि माजी में इत्तेहादी थे, वजीर खारजा भी रहे शहबाज शरीफ साहब के साथ, तो अब वो तने तना इलेक्शन लड़ने के ऐलानात कर रहे हैं, कैसे देख रही हैं इसको, क्या कमेंट करेंगी इस पे? देखें, हर पॉलिटिकल पार्टी अपने मैनिफेस्टो पे इलेक्शन लड़ती है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी अपने मैनिफेस्टो पे इलेक्शन लड़ेगी। हम वो वाहिद जमात हैं ठीक है। जिसका मैनिफेस्टो भी सबसे पहले चेयरमैन साहब ने 27 दिसंबर को लॉन्च किया, और हम ही वाहिद जमात हैं जो पॉलिटिकल कैंपेन कर रहे हैं इस मुल्क में 8 फरवरी के इलेक्शन के लिए। अभी तक पॉलिटिकल पार्टीज अपने ड्राइंग रूमों से, अपने कमरों से नहीं निकली हैं, और इसमें कोई हर्ज की बात नहीं है। हम अपने मैनिफेस्टो के साथ इलेक्शन लड़ेंगे, नून लीग अपने मैनिफेस्टो के साथ इलेक्शन लड़ेगी, और बाकी भी जमातें मौलाना अपने। उसके बाद देखें, हुकूमतें अगर ये जरदारी साहब का अपना इंटरव्यू मौजूद है कि किसी को क्लियर मेजॉरिटी नहीं मिलेगी, फिर उस वक्त ठीक हो देखा गया। जाएगा कि किसको हुकूमत बनानी है, कौन सी पार्टी ज्यादा नंबर्स के साथ आई है। लेकिन इलेक्शन कैंपेन तो करनी है, तो वो मेरे चेयरमैन साहब कर रहे हैं। ठीक हो गया, ठीक हो गया। और पुर उम्मीद है आप कि अच्छा रिजल्ट आएगा। डॉक्टर फौजिया अमीर साहिबा, एमक्यूएम ने मंशूर का ऐलान किया, मंशूर में बुनियादी क्या चीज़ है जिस पे आप समझते हैं कि माजी में एमक्यूएम उस पर कारबंद रही या उस पर परफॉर्म नहीं कर सकी, और मुस्तकबिल में उस मंशूर के एक नुक्ते को या दो नुकात को लेके चलेगी तो वो बेहतर तरीके से लोगों के लिए परफॉर्म कर सकेगी? काशिफ साहब, पहले तो आपके सवाल के जवाब से पहले मैं 2-3 चीज़ें क्लियर करना चाहती हूँ। पहली चीज़ तो सादिया साहिबा ने जो बात की थी इलेक्शन के हवाले से, इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से, तो मैं ये बिल्कुल ये बात कहना चाहूँगी कि एमकेएम शायद वो वाहिद जमात है जो कि हमेशा से इंट्रा पार्टी इलेक्शंस बड़े भरपूर तरीके से करवाती आई है, और उसमें हर कारकुन जो है वो अगर वो एक आम कारकुन है, वो अगर आ रहा है यूनिट के लेवल पे तो वो एक सेक्टर के लेवल पे भी आ जाता है, और वो फिर राब्ता कमेटी के लेवल पे भी आ जाता है। मैं एक आम सी कारकुन थी जो कि आज एक राब्ता कमेटी का रुकन हूँ। मैं माशाल्लाह से मेरी पार्टी ने मुझे एमएनए बनाया, और आज मैं नॉमिनेशन जो है NA 229 से भी मैंने पेपर फाइल किया है, और मैं रिज़र्व सीट जो है प्रोविंशियल असेंबली से भी मेरा हुआ है। तो मेरे ख्याल में एमकेएम एक वाहिद जमात है जिसमें अगर आप स्टेज पे हैं और अगर आप ऑडियंस में हैं तो कुछ अरसे के बाद आप ऑडियंस में बैठे होंगे और ऑडियंस के लोग स्टेज पे बैठे हुए होते हैं। तो हम लोग जो हैं, हमारे पास जो है हम हर जगह हो सकते हैं, ठीक है। एक चीज़ तो ये है कि कहीं भी लीडर जो है, अगर आज आप राब्ता कमेटी में बैठे हुए हैं और अगर आप कन्वीनियर हैं तो कल कोई और भी कन्वीनियर हो सकता है, एक चीज़। दूसरी बात, जो आज हम लोगों ने जो मंशूर का ऐलान किया है उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ 3 चीज़ें हैं जिस पे हमने कहा कि आइन में, और जो हमने जो मंशूर का ऐलान किया है वो सिर्फ जो मुसव्वदा बयान किया है वो एमकेएम का नहीं है, वो पाकिस्तान का मुसव्वदा हमने बयान किया है। उसमें सबसे पहली चीज़ हमने कहा कि एक एम्पावर्ड किस्म का लोकल गवर्नमेंट सिस्टम होना चाहिए, क्योंकि जब भी लोकल गवर्नमेंट सिस्टम आता है तो लोग ये कहते हैं कि जी हमारे पास इख्तियारात नहीं थे इसलिए हम लोग काम ही नहीं कर सके। तो एक एम्पावर्ड किस्म का लोकल गवर्नमेंट सिस्टम, अब उसमें लोकल गवर्नमेंट में एम्पावरमेंट क्या होगी, उसमें ये कि जैसे कि एनएफसी अवार्ड के थ्रू आपके जो सूबों को जो पैसे मिलते हैं, जो फंड्स मिलते हैं, उसी फार्मूले के तहत पीएफसी अवार्ड जो है के तहत जो है जो पैसे हैं वो डिवॉल्व हो जाए, जो पैसा जो है सीएम के पास आके पार्क हो जाता है वो पैसा नीचे जो है यूसीओं तक जो है वो चला जाए, और कोई भी उसमें जो है करप्शन ना आ सके।
फिर नंबर 2 चीज़ ठीक ये हो है गया। कि उस वक्त तक आपके नेशनल असेंबली का, आपके प्रोविंशियल असेंबली के जनरल इलेक्शन उस वक्त तक ना हो जब तक कि आपके लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शंस ना हो। हम ये करते हैं कि लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शंस गया। जब ख़त्म हो जाते हैं, टेन्योर ख़त्म हो जाते हैं, तो उसको तो हम एक केयर टेकर सेटअप के साथ चलाते रहते हैं और उसकी कोई इम्पोर्टेंस नहीं है। डॉक्टर साहबा शॉर्ट सा कमेंट इस पे भी कीजिए कि नून लीग के साथ सीट एडजस्टमेंट हो जाएगी या नहीं होगी। NA 242 का मामला बना हुआ है, शहर इक़्तिदार में तो यही बातें ज़रा गर्दिश हैं, ज़रा हमें भी बताएं क्या बन रहा है सीट एडजस्टमेंट पे? हमने उनके सामने जो है ना आइन में तीन जो हमने आइन की 3 तरमीम उनके सामने रख दी हैं और उस पे हमने कहा है अच्छा। कि इसके अंदर जो है हमें इसके जब आप गवर्नमेंट में आएंगे इसकी तरमीम हमें चाहिए और उस पे अगर वो अच्छा। अग्रीड हैं तो फिर हम उस पे बात भी करेंगे। और सीट एडजस्टमेंट की ये अगर बड़ी खबर है। जी देखिए ये तो हमने यानी कि आपकी तरफ से सीट एडजस्टमेंट से भी पहले आईनी तरमीम तकाजा है नून देखिए लीग के साथ। सबसे इम्पोर्टेंट यही चीज़ है। देखिए हमेशा से ये इस मुल्क की जो सियासत है उसमें यही ठीक हुआ हो गया। है कि सीट एडजस्टमेंट करके आपने सिर्फ अपनी बिजनेस को चमकाया है हर पॉलिटिकल पार्टी ने, और उसके बाद 5 साल ख़त्म ठीक हो होने गया। के बाद ये जा और वो जा, और उसके बाद फिर वो हम ये ठीक हो समझते गया। हैं कि इस बार जो है हमने ऐसा सिस्टम बना के जाएंगे कि जब भी कोई पॉलिटिकल पार्टी आएगी तो फिर उसके बाद हर इंसान जो है वो ये नहीं कह सकेगा कि भाई मैं आया था तो ठीक मेरे हो पास गया। इख्तियारात नहीं थे। तो हम आइन में ऐसी तरमीम ठीक करके हो गया। चले जाएंगे। तो नून के साथ हम ठीक हो बैठे गया। हैं तो हमने कहा कि ये 3 आइनी तरमीम हमें चाहिए, तो बिल्कुल हम लोग बैठे ठीक हो हुए गया। हैं, वो बात कर रहे हैं जी। मैं जरा उस्मा कारदार साहिबा की तरफ जाना चाहता हूँ। उस्मा साहिबा, ये नून लीग के साथ जो सीट एडजस्टमेंट MQM की जो बात भी फौजिया ने की, इस पे कमेंट कीजिए। और एक बात तो ठीक है लालचंद मल्ली साहब की कि नून लीग ने जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराए तो उसमें सारे फैमिली मेंबर ही नजर आए, उस तरह का इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं था। और तीसरी ये भी खबर बताए हैं कि जी सुना लाहौर में टिकटों के ऊपर बड़ा इख्तलाफ चल रहा है नून लीग का, उनके रोहेल असगर और अयाज सादिक साहब की सीट के ऊपर, क्या कमेंट है जी? काशिफ, पहले तो मुझे लगता है कि कराची वाले जो है ना उनको लाहौर वाले ज्यादा पसंद नहीं है, इसलिए वो उनके पास आना जो है ना कम ही रखते हैं। क्योंकि अगर आप मुझे इजाजत दें, आपका प्रोग्राम आधे से ज्यादा गुजर गया है और मुझे सिर्फ शुरू में आपने 2 मिनट दिए हैं, उसके बाद आप 2 दफा अपने बाकी मेहमानों के पास गए हैं। तो मेरे ख्याल में अब इंसाफ का तकाजा यही है कि आप मुझे भी 5 मिनट दे दें और मुझे भी अपनी बात करने दें। बिल्कुल आप बताइए जी बताइए। सबसे पहले तो मैं लालचंद साहब ने जो बात की, इनको बड़ा जोम है कि ये सबसे ज्यादा पॉपुलर पार्टी है पाकिस्तान की। तो मैं इनको याद दिलाती चलूं कि 2018 की इलेक्शन में अगर 1.25 करोड़ वोट पड़े थे PTI को, तो बाकी जो जमातें बैठी हुई थी पार्लियामेंट में उनको भी 2.5-3 करोड़ वोट पड़े थे। और ये वो जमात है जिसका सोशल मीडिया पे जो सर्वे होता है उसमें तो ये 100% इनके वोट आते हैं, जो कि बॉट्स वगैरह के थ्रू आ जाते हैं, लेकिन इलेक्शन में वोट बॉट्स ने आके नहीं डालने होते या किसी मौकल ने नहीं डालने होते। वहां पे आपको इलेक्शन की डे में एक पूरी साइंस होती है, आपको अपनी पार्टी को मुनज़्ज़म करना, एक तंजीम बनानी। देखें इस वक्त इनके पास सिर्फ एक ही काम है PTI के पास। आपने देखा है कि जब चीफ जस्टिस 2 दिन, मैं उनको खराज तहसीन पेश करना चाहती हूं कि उन्होंने एक पब्लिक लाइव प्रोसीडिंग जो दी, पूरे पाकिस्तान ने, पूरी दुनिया ने देखी और कोई चीज ढकी छुपी नहीं। और आप देखें कि ये PTI के जो लौंडे लपाड़े हैं, इन्होंने किस तरह से चीफ जस्टिस के खिलाफ ट्रेंड बनाने शुरू कर दिए हैं। इसी तरह चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है उसके खिलाफ, उनकी फैमिली के खिलाफ इन्होंने ट्रेंड्स बनाए। तो इन्होंने पूरा सोशल जो फैब्रिक है पाकिस्तान का वो तबाह करके रख दिया है, नफरतें इतनी फैला दी हैं। अब मैं आपको बताती हूं कि इस वक्त पाकिस्तान में सबसे बड़ी नेशनल पार्टी है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है और सबसे मुनज़्ज़म है। लेकिन इंट्रा पार्टी इलेक्शन में तमाम ओहदेदार उनकी फैमिली मेंबर हैं। उस्मा, इस पे भी कमेंट कीजिए। देखिए मेरी बात सुनिए,
आप इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराते हैं तो आपको अपनी पार्टी के कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक कराना होता है, उसके मुहर्रिकात बहुत फर्क होते हैं। आप जमा करें, कन्वेंशन करें, पूरी पार्टी को बुलाएं और फिर आप उनसे शो ऑफ हैंड से भी करवा सकते हैं, आप बैलेट से भी करवा सकते हैं। ये आपका आइन, आपका पार्टी आइन डिटरमिन करता है। तो इन्होंने तो कुछ भी नहीं किया, इनका तो पूरा बंदा था ना परिंदा था। इन्होंने तो पीछे अपना बिल्कुल एक जिसे कहते हैं ना एक खाना पूरी करके ये फारिग हो गए थे। मुस्लिम लीग नून, उनकी जो परफॉर्मेंस है आपने देख ली है। 18 मोटरवेज हैं इस मुल्क में, वो सारी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के टाइम में बनी हैं। ये जो इतना मैनिफेस्टो पीपल्स पार्टी का शोर डाल रही है, इनसे तो सखर से लेके हैदराबाद तक एक मोटरवे नहीं बन सकी, अभी तक वहीं की वहीं पड़ी है। फिर उसके बाद देखिए 6 आपके मेजर एयरपोर्ट्स हैं, 6 मेजर एयरपोर्ट्स हैं, वो आपके मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के टाइम के बने हुए हैं। आपकी लोड शेडिंग का किसने खत्म करवाई थी? वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने करवाई थी। 12,000 मेगावाट आपने ग्रिड में हमने अपनी हुकूमत में शामिल किए थे। लेकिन इन्होंने अपने वक्त में सिर्फ 700 मेगावाट जो थी वो ग्रिड में डाले और पीटीआई ने तो 400 भी नहीं डाले थे। ये इनकी कारकर्दगी है। टिकट्स के ऊपर बताइए ना, टिकट्स के ऊपर। हमारे जमाने में 2013 से 2018 तक सिर्फ 4% इन्फ्लेशन थी। हमारा डॉलर 105 आपको मेरी आवाज आ रही है? बात मुकम्मल उस्मा मेरी आवाज आ रही है आपको? मुझे सिर्फ टिकट्स के हवाले से बताइए ना, टिकट्स के हवाले से बताइए। टिकट्स के हवाले से लाहौर में कोई इख्तिलाफ तो नहीं है ना? सीट एडजस्टमेंट हो जाएगी इस्तेहकाम में पाकिस्तान पार्टी तो एमकेएम से। मैं आपको टिकट्स के हवाले से बताती हूँ। हमारे 40,000 लोगों ने अप्लाई किया था। 20 पार्लिमानी बोर्ड की मीटिंग्स हुई जिसमें नवाज शरीफ साहब ने जाती तौर पे हर कैंडिडेट का इंटरव्यू किया और हर एक को मौका दिया बात करने का। हमारी टिकटों की तकसीम जो है बिल्कुल फाइनल है। बलूचिस्तान की जो लिस्ट है वो शाया हो चुकी है। बाकी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का जो फैसला करेंगे और वो मेरिट पे करेंगे, वो सबको मनोहन मंजूर होगा। कोई हमारे में तफरीक नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन सिर्फ मैंने इस पार्टी में देखी है, किसी और पार्टी में कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन नहीं है। मुझे एक ब्रेक, यहाँ पे नून लीग में है। ठीक हो गया, बिल्कुल ठीक है। उसमें मुझे एक ब्रेक पे जा रहा है। नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, हमारे साथ रहिए, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। लालचंद मल्ली साहब, सुप्रीम कोर्ट में ताहयात नाअहली का केस चल रहा है और बज़ाहिर ये लगता है कि ताहयात नाअहली का केस जो है वो कन्फ्यूजन ये पैदा हो गई कि साकिब निसार साहब के दौर में ताहयात नाअहली की गई और फिर पार्लिमान ने उसको 5 साल के लिए रिस्ट्रिक्ट कर दिया। इस कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए केस चल रहा है। तहरीक इंसाफ क्या ये समझती है कि ये जो केस है इस टाइम पे चलाना, इसकी कोई पोलिटिकल माइलेज देने की कोशिश की जा रही है? क्या समझते हैं इसके ऊपर? शुक्रिया काशिफ। सबसे पहले तो मैं जो मैडम मकादा साहिबा जो ज़बान इस्तेमाल कर रही हैं, मैं समझता हूँ वो नामुनासिब है और मैं जवाब उसका उस ज़बान में इसलिए भी नहीं देना चाहूँगा कि वो खातून है और मैं उनका बेहद एहतराम अच्छी बात जी, बिल्कुल ठीक करता हूँ। उन्होंने ठीक हो गया। तो परफॉर्मेंस और सिर्फ परफॉर्मेंस की तो मुकाबला है ना। कह रहे हैं कि हमें इलेक्शन लड़ने दें, आप इलेक्शन लड़े, लेकिन ये इस बात को कबूल नहीं करते। कभी गला छीनने की साजिश करते हैं तो कभी हमारे नॉमिनेशन पेपर्स जो है रिजेक्ट करवाने की साजिशें करते हैं। अब ये बहुत अहम सवाल पूछा है आपने, जो सुप्रीम कोर्ट में जो हेयरिंग्स चल रही हैं उस पे एक लीगल व्यू है और एक ऑप्टिक्स है। जैसे तो ये लग रहा है कि जिस तरह से नवाज शरीफ को जो एक लाडला बना हुआ है और लंदन एग्रीमेंट के तहत उनको लाया गया है, तो उनको मुसलसल अदालतों ने आंखों पे रखा है और उनके 1 महीने के अंदर अंदर सारे केसेस खत्म कर दिए हैं। और अब वो शख्स जो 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 एक इन्वेस्टिगेशन में, एक इंक्वायरी में पाया गया था कि वो पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर होते हुए नौकरियां कर रहा था और एक हमारी जो कमीशन बना, जो एक ज्वाइंट कमीशन टाइप था, उसमें एजेंसीज की थी,
انہوں نے ان کی طرح نقاب کیا. اب اس شخص کو واپس لانے کے لیے یا ان کو جو ہے اس ملک سے امپوز کرنے کے لیے، مسلط کرنے کے لیے لگ ایسے رہا ہے کہ جو کوششیں ہو رہی ہیں، کیونکہ سپریم کورٹ کی ظاہر سی بات ہے جو گورنمنٹ ویو لے گی اس کے یا اس پہ بھی ڈپینڈ کرے گی. جس طرح سے فیڈریشن نے اور چاروں پروونسز نے اس کو ویو لیا ہوا ہے تو سینگس کے ان کو فیور ملے گی. لیکن بات اس کی ظاہر سی ہے، بالکل ایک عام شخص سمجھتا ہے کہ پریویل پاکستان کا آئین کرے گا یا یہ جو ادھوری پارلیمنٹ تھی جس میں اپوزیشن نہیں تھی اس کا بنا ہوا ایک قانون کرے گا جو ایک شخص کے لیے بنایا گیا تاکہ نواز شریف کو یہ پاکستان پہ مسلط کیا جائے. لیکن لاجل مدنی صاحب اگر نااہلی 5 سال کے لیے آ جاتی ہے تو فائدہ تو سب کو ہوگا. بات فائدے کی یا نقصان کی نہیں ہے. جب کورٹ میں آپ بات کرتے ہیں یا آپ اصول کی بات کر رہے ہیں تو وہ اصول کی بات ہوتی ہے. آپ دیکھیں عمران خان پہ انہوں نے کتنے کیسز کیے ہوئے ہیں، 200 کیسز کیے ہوئے ہیں، ایک ثابت نہیں ہوا. کوششہ خانہ میں انہوں نے جان لڑا کر تو وہ سزا معطل ہو گئی. جس طرح سپریم کورٹ میں سائفر کیس 0 ہو گیا، یہ کس نے نہیں دیکھا. اب کی اہمیت ہی ختم ہو گئی. پورے CKC سے چلائے جاتے ہیں، میڈیا کو نہیں چھوڑ رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ اوپن عدالت. یہ جو لائیو کوریج جاری ہوتی ہے، پورا پاکستان دیکھ رہا ہوتا ہے 61A کی، تو عمران خان کو بھی لائیو کوریج کا حق دے دیں. ان کی ہر کیس آپ ان کیمرہ چلاتے ہیں اور اس لاڈلے کے لیے جو ہے نا ساری سہولتیں موجود ہیں. تو لہٰذا یہ تمام جو ہے یا تو یہ جو آئین میں جو ہے وہ آپ قانون کے ذریعے بدل نہیں سکتے. اگر ایک طرح یہ روایتیں پڑ گئی تھے کہ پہلے بھی میں ایک سیویلین جو اسپیس تھی وہ ساری انہوں نے کنسیڈ کر دی ہے. اگر اب اس طرح آئین بھی کنسیڈ ہو گیا کیونکہ انہوں نے آئین بار بار توڑا. پنجاب میں الیکشن نہیں کرائے، فیڈرل جو یہ اب انتخابات نوے دن میں ہونے تھے وہ انہوں نے نہیں ہونے دیے. مختلف بہانے ڈیلیمیٹیشن یہ وہ بنا کے وہ معطل کر دیے. اور یہ اس ملک میں سب جو کیئر ٹیکر نواز لیگ کی جو گورنمنٹس بنی ہوئی ہیں جن کا 30 دن کا 60 دن کا جو ٹینیور تھا وہ ایک سال سے بیٹھے ہوئے ہیں، مزے لوٹ رہے ہیں اور پاکستان کے عوام کو ان کے حق سے ووٹ کیا ہوا ہے. ٹھیک ہو گیا. ڈاکٹر فوزیہ حمید صاحبہ، بطور پولیٹیکل ایکٹیوسٹ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ تا حیات نااہلی جو پارلیمان نے اور آپ کی جماعت اس کا حصہ تھی 5 سال پہ لے کے آئی، وہ درست عمل ہے؟ دیکھیں میں اس سے ہٹ کے بات ضرور کروں گی. دیکھیں یہ جو ایک الیکشن کا جو ایک پروسیس ہے اس میں آپ کے چینل کے توسط سے ایک سجیشن ضرور میں دینا چاہوں گی، کیونکہ یہ میں پہلے بھی یہ بات کر چکی ہوں کہ اتنا بڑا اتنی بڑی ایک ایکسرسائز ہوتی ہے، پرنٹ ہوتے ہیں پیپرز اور اس کے بعد آپ جاتے ہیں، آپ پیپرز فائل ہوتے ہیں. اس سے بہتر نہیں ہے کہ ہم جتنے لوگ پیپر فائل کرنے جاتے ہیں الیکشن میں تو آپ کا ایک شناختی کارڈ ہے اور اس کے اوپر ایک چپ لگی ہوئی ہے اور اس میں سب کچھ پورا ڈیٹا موجود ہے. تو ضروری نہیں ہے کہ اگر آپ الیکشن میں کانٹیسٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو آن لائن آپ کا جو ہے یہ ایک طریقہ کار ہو جائے. الیکشن کمیشن جو ہے ایک آن لائن آپ کو ایک آپشن دے دے اور اسی میں آپ جو ہے جائیں اور آپ اپنی اٹیچمنٹس کریں اور ایک آسان طریقہ کار کر دیا جائے. تو اس میں بڑا میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ ایک بڑا اس چیز کو جو ہے ہمیں ٹیکنالوجی کو یوز کرنا چاہیے، بجائے یہ کہ وہی ہم اتنے بڑے بڑے پلندے لے کے جاتے ہیں اور اس کے بعد وہ پلندے وہ سائڈوں پہ رکھتے ہیں، وہ دیکھتے بھی نہیں ہیں اور اس کے بعد جن کے انہوں نے ریجیکٹ کرنے ہوتے ہیں وہ ریجیکٹ کر دیتے ہیں. اور میرا خیال میں ہر سال مطلب ہر الیکشن میں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ لوگ جو ہیں کہ نااہل ہیں، تو نااہل جو ہیں ان کو سائڈ پہ کریں، وہ لوگ
جو لوگ جن کو پتہ ہے کہ وہ جو گرین پاسپورٹ جو ہے جس کی امپورٹنس کا پتہ ہے، وہ لوگ جن کو پتہ ہے کہ یہ ملک ہم سے ہے، جن کو اس ملک سے پیار ہے، ان کو اسمبلیوں میں جانا چاہیے۔ میرا خیال میں جو ہے اچھے اور پروگریسو لوگوں کو اسمبلیوں میں جانا چاہیے اور اس الیکشن میں پتہ لگنا چاہیے کہ الیکشن کس کو کہتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا، کچھ کہا بھی نہیں اور بہت کچھ کہہ بھی گئی۔ عظمیٰ کاردار صاحبہ، تا حیات نااہلی 5 سال کی جو پارلیمان نے ترمیم کی، آپ اس سے کنونس ہیں یا تا حیات نااہلی ہونی چاہیے؟ دیکھیں، بات ساری یہ ہے کہ چیف جسٹس صاحب نے کلیئرلی یہ آج کی پروسیڈنگز اگر آپ نے دیکھی ہوں تو انہوں نے تو یہاں تک کہا ہے کہ تا حیات نااہلی جو ہے وہ غیر اسلامی ہے، کیونکہ اسلام میں بھی توبہ کی گنجائش رکھی گئی ہے۔ اگر کوئی سمجھتا ہے کہ جی میں غلطی ہوگی دوبارہ نہیں کروں گا تو اس کے لیے بھی گنجائش ہے اسلام میں۔ تو اور دوسرے بارہا ہمارے چیف جسٹس نے کہا ہے، جو کہ آئین اور قانون کے مطابق ہے، کہ سپریم باڈی جو ہے، لیجسلیٹو باڈی جو ہے وہ پارلیمنٹ ہے۔ قانون سازی کرنا جو ہے وہ پارلیمنٹ کا کام ہے، سپریم کورٹ کا کام نہیں ہے۔ سپریم کورٹ صرف اس کی قانون کی تشریح کر سکتا ہے، اس کو ری رائٹ نہیں کر سکتا۔ جہاں جہاں اس کو ری رائٹ کرنے کی سپریم کورٹ نے کوشش کی، جس طرح ہمارا کیس ہوا تھا، تو اس میں اتنی خرابی پیدا ہوئی کہ وہ آج تک ہم سنبھل نہیں پائے۔ تو ہمارے چیف جسٹس جو ہے وہ بہت کلیئرٹی کے ساتھ بات کر چکے ہیں کہ جہاں آپ کا آئین خاموش ہے تو پھر اس کے مطابق جو ہے وہ فیصلہ سب کے سامنے آ جائے گا۔ سب جوڈس ہے، میں اس سے زیادہ بات نہیں کرنا چاہتی ہوں، لیکن میں لال چند صاحب کو بتانا چاہتی ہوں کہ وہ زمانہ یاد کریں جب میاں محمد نواز شریف اور مریم نواز کا آپ نے ٹی وی پہ آنا بند کر دیا تھا، ان کی تقاریر بند کر دی تھی، ان کی ہر چیز پہ پابندی لگا دی تھی۔ ارے اب رونا پیٹنا بند کر دیں بھائی، یہ آپ کی بنائی ہوئی ٹریڈیشنز ہیں جن کا آپ خمیازہ آج بھگت رہے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا۔ سعدیہ جاوید صاحبہ، جی سعدیہ جاوید صاحب، میں بالکل لال چند صاحب آتا ہوں آپ کی طرف۔ سعدیہ جاوید صاحبہ، جو یہ نااہلی ہے پارلیمان نے 5 سال کے لیے کی، اس کا ٹائم ڈیوریشن رکھا، کیا پارلیمان کا جو عمل ہے اس کو ہی حرف آخر ماننا چاہیے اور 5 سال کے لیے، یا تا حیات نااہلی کو آپ سپورٹ کرتی ہیں ایز اے پولیٹیکل ایکٹیوسٹ؟ کیا آپ کے ریویو ہے اس پہ؟ دیکھیں، پہلے ایک لاڈلا تھا تو اس کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے صادق اور امین کا لقب دے کے اور الیکشن لڑوا دیا تھا۔ اب کی دفعہ دوسرا لاڈلا ہے تو لائف ٹائم ڈسکوالیفیکیشن پہ سوال اٹھ گئے ہیں۔ وہ قوم کے لاڈلے ہیں، وہ عوام کے لاڈلے ہیں۔ خدارہ اپنے اداروں سے انگلیاں نہ اٹھائیں، خدارہ اپنے اداروں کو نہ گھسیٹیں بیچ میں۔ میں آپ کے بیچ میں نہیں بولی عظمیٰ کاردار صاحبہ، ذرا صبر۔ آپ ہر وقت اداروں کو گھسیٹتے ہیں بیچ میں۔ میاں محمد نواز شریف نے جتنے ظلم سہے ہیں نا 22 سال میں کسی اور لیڈر نے نہیں سہے۔ رسپونڈ کرنے دیجیے عظمیٰ صاحب، میں آپ کی طرف آتا ہوں۔ جی سعدیہ صاحبہ، جی سعدیہ صاحب، ارے بہت اچھے لگ رہے ہیں۔ مریم نواز اور نواز شریف نے اداروں کو گالیاں بکی ہیں، اسی سپریم کورٹ پہ حملہ کیا ہے۔ کوئی نہیں بھولا اس تاریخ کو۔ بڑی دیر سے شور مچا رہی کریں نا، آپ وہ بات کریں جو آپ کو سمجھ آتی ہے، ایسی بات نہ کریں جس کا آپ کے پاس نہ کوئی ثبوت ہو۔ الزامات کی سیاست جو ہے نا وہ کوئی اچھی آپ کو زیب نہیں دیتی ہے۔ نہیں میں شو سے اٹھ جاؤں گی۔ سعدیہ کو گفتگو کرنے دیں۔ جی سعدیہ، جی سعدیہ آپ بولیے سعدیہ آپ بولیے۔ شو سے اٹھ جاؤں گی۔ عظمیٰ پلیز ذرا ان کو بات کریں، پھر میں آپ کی طرف آتا ہوں۔ جی سعدیہ پلیز، آپ جائیں شو سے۔ جی سعدیہ پلیز، آپ کا حق ہے، اپنے جانا ہے تو جائیں، بیٹھنا ہے تو بیٹھیں۔ عظمیٰ پلیز ذرا بات کرنے دیجیے سعدیہ صاحبہ کو۔ کاردار صاحبہ کی پہچان بنائی، آج نون لیگ کو ڈیفینڈ کرنے آ گئی ہے۔ ہمیں نہیں پتا۔ آپ میری ذات پہ حملے کرنے بند کر دیں اور میرے بانی کر کے حقائق پہ اور ٹھیک ہو گیا۔ اگر آپ نے میری ذات پہ بات کرنی ہے تو پھر آپ کو سننا پڑے گا جو میں کہوں گی۔ پلیز عظمیٰ صاحبہ، پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا۔ بہت شکریہ عظمیٰ کاردار صاحبہ، سعدیہ جاوید صاحبہ، ڈاکٹر فوزیہ حمید صاحبہ اور لال چند ملی صاحب۔ میری دعا ہے نئے سال میں اللہ پاکستان کے لیے یہ سال خوشحالی اور امن کا سال ہو۔ ناظرین، کل پھر ملاقات ہوگی، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔